पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में पासिंग आउट परेड। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने परेड का मुआयना किया। पास आउट होने वालों में इराक, फलस्तीन, मालदीव, माली, नेपाल और श्रीलंका के कैडेट्स भी शामिल। हैदर कंपनी को कायदे आजम बैनर से नवाजा गया। मार गए हक में पाक फौज की हिकमत अमली पूरी दुनिया ने देखी। पाक फजाइया ने दुश्मन के जहाज गिराकर तारीख रकम की। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू का तकरीब से खिताब। कहा, दुश्मन ने पाकिस्तान की ताकत और महारत देखकर दंग रह गया। दुश्मन की किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। कल कोई सरप्राइज हो सकता है। एक ज़हीन शख्स व्हाइट हाउस आ रहा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सहाफियों से गुफ्तगू। कहा, सबसे अहम बात यह है कि ईरान एटमी हथियार रख सकता है या नहीं। हम तेहरान के साथ जाकर न्यूक्लियर डस्ट लाएंगे। ऐसा ना हुआ तो गैर दोस्ताना अंदाज इख्तियार किया जाएगा। अमरीकी सदर ने 1 घंटे में 7 दावे किए जो गलत थे। ईरान की नाकाबंदी जारी रही तो अपना हुरमज़ भी खुली नहीं रहेगी। ईरानी स्पीकर बाकर कालीबाफ ने खबरदार कर दिया। कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रजाई ने कहा, जहाज़ों की आमदरफ्त पर कोई फीस आयद नहीं कर रहे, सिर्फ ईरानी हुकाम से पेश की इजाज़त दरकार होगी। अमरीका और इसराइल के जंगी जहाज अपना हुरमज़ इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा ने कहा, किसी सूरत यूरेनियम मुल्क से बाहर मुंतकिल नहीं करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईरान का 3 रोजा सरकारी दौरा मुकम्मल। फील्ड मार्शल ने ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर और वजीर खारजा से भी अलग अलग मुलाकातें की। अमन के लिए पाकिस्तान का बेमिसाल सिफारती किरदार। अमरीका का बरमला एतराफ। सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अजीम शख्सियात हैं, दोनों का शुक्रगुजार हूँ। जवाब में वज़ीर आज़म ने भी अमरीकी सदर का शुक्रिया अदा किया। कहा, आपके मेहरबान और शाइस्ता अल्फाज की दिल से कदर करता हूँ। मार्शल के दौरा कामयाब। दौरा ईरान के सम्राट आसिम मुनीर की बेमिसाल सिफारतकारी रंग ले आई। ईरान ने आबनाए हुरमुज़ खोल दी। तिजारती बहरी जहाज़ों की आमदरफ्त बहाल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा, लबनान में जंग बंदी के बाद अहम आबी गुज़रगाह खोल रहे हैं। सीज़ फायर की बाकी मुद्दत के दौरान आबनाए हुरमुज़ खुली रहेगी। तिजारती जहाज़ों के लिए पहले से ऐलान करदा रास्तों पर चलने की शर्त लाजिम करार। ईरानी ओहदेदार के मुताबिक अमरीकी और इसराइली कमर्शियल जहाज़ों समेत फ़ौजी जंगी जहाज़ों को भी गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। आबना हुरमज़ खुलने से आलमी मंडी में तेल की कीमतों को रिवर्स गियर लग गया। अमरीकी खाम तेल 9.8% कमी से $85। ब्रेंट क्रूड 8.2% कमी से $91 फी बैरल पर ट्रेड। अमरीकी सदर का शुक्रिया, ईरान का पैगाम। कहा, ईरान अमरीका की मदद से तमाम समुद्री माइंस हटा रहा है। सदर ट्रंप की नेटो पर तनकीद। कहा, नेटो वाले मुझसे अब पूछ रहे हैं कि हम क्या मदद कर सकते हैं। मैंने कह दिया, आपकी जरूरत नहीं। हाँ, तेल चाहिए तो बता दें। फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी और इटली का आबना हुरमज़ खोलने का खैर मकदम। आबना हुरमज़ को खुला रखने के लिए गैर जानिबदार और आज़ाद कमीशन तश्कील देने का ऐलान। UN सेक्रेटरी जनरल का भी आबना हुरमज़ खुलने पर इत्मीनान का इज़हार। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का कौम को रिलीफ देने का फैसला। डीजल 32 रुपए 12 पैसे सस्ता। नई कीमत 353 रुपए 42 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का फैसला। मिट्टी के तेल की कीमत में 21 रुपए 34 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 428 रुपए 81 पैसे मुकर्रर। वज़ीर आज़म का कहना है कि जिस कदर जल्दी मुमकिन हुआ तेल की कीमतों में कमी के असरात आवाम तक पहुँचाएंगे। इस्लामाबाद की सालसी की अनथक कोशिशों का एतराफ। तुर्की और कतर का पाकिस्तान के साथ मिलकर मुज़ाकरात और सिफारतकारी को फरोग देने का आज़म। वज़ीर आज़म की तुर्क सदर अमीर कतर से मुलाकात। खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए करीबी ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। शहबाज शरीफ कज़ाकिस्तान, अज़रबैजान और शाम के सदूर से भी मिले। वज़ीर आज़म की कतरी हम मनसब से भी गैर रस्मी मुलाकात। शहबाज शरीफ से सीनियर अमरीकी मुशीर मसद की बैठक। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म का सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। पुराने ताल्लुकात का तज़किरा।
پاکستان کی کوششوں سے خطے میں جنگ رک گئی، ترک صدر کا اعتراف، وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی دل کھول کر تعریف۔ انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں رجب طیب اردوان نے کہا امریکہ ایران جنگ بندی کو امن کے ایک موقع کے طور پر دیکھنا چاہیے، ترکی خطے میں امن کے لیے کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ ترک وزیر خارجہ نے کہا اسرائیل کی توسیع پسندانہ پالیسیز نے خطے کو متاثر کیا، جنگ بندی کو سبوتاژ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ امریکہ ایران مذاکرات میں صرف چند نکات پر اتفاق ہونا باقی۔ 47 سال بعد امریکہ ایران مذاکرات کی ثالثی پاکستان کے لیے قابل فخر ہے۔ پہلے دن سے ہی تنازع کو حل کرنے کے لیے استفاقی کوششیں کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں مباحثے میں اظہار خیال، کہا جنوبی ایشیا کے ممالک کے درمیان تجارت اور رابطے بڑھانے کے لیے سخت محنت کرنا ہوگی۔ انطالیہ میں پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور مصر کے وزراء خارجہ کی ملاقات، خطے کی موجودہ صورتحال اور باہمی تعلقات پر بات چیت۔ ایرانی عوام کو امریکہ پر اعتماد نہیں، ایران کے حقوق برقرار رہنے چاہیے، ایک حکومت کے لیے ایٹمی ہتھیار، دوسری پر جنگ مسلط، کیا کچھ عالمی رہنماؤں کا ضمیر مر چکا ہے؟ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا سوشل میڈیا پیغام لکھا آفاقی اصول ہے دوسروں کے ساتھ وہی سلوک کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ ایرانی آرمی چیف کا بھی دشمن کو دو ٹوک پیغام، کہا دشمن کی کسی بھی دھمکی یا جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، آخری سانس تک اپنے عہد پر قائم رہیں گے۔ صرف عارضی جنگ بندی قبول نہیں، مستقل امن معاہدے پر ہی آمادہ ہوں گے، ایران کا انطالیہ فورم سے بڑا پیغام۔ نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا کہنا تھا پاکستان کی ثالثی کا مقصد تنازع کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے، آبنہ ہرمز کھلی رہے گی، نئے ضوابط نافذ کیے جا سکتے ہیں۔ 10 روزہ جنگ بندی، امریکی صدر نے اسرائیل کو لبنان پر بمباری سے روک دیا، کہا بس بہت ہوا، لبنان پر اسرائیلی حملوں پر پابندی عائد کر دی، ایران کا خیر مقدم۔ ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا جنگ بندی پاکستان کی ثالثی میں ایران امریکہ سیز فائر کا حصہ ہے۔ اسپیکر باقر غالباف نے جنگ بندی حزب اللہ کی مزاحمت کا نتیجہ قرار دے دی، امید ہے پیش رفت تنازع کے مستقل حل کی راہ ہموار کرے گی۔ اینٹونیو گوتریس کا رد عمل، OIC بھی جنگ بندی پر خوش، سیز فائر کے بعد لوگوں کی گھروں کو واپسی، سڑکوں پر جشن کا سماں۔ لبنان جنگ بندی، پاکستان کا خیر مقدم، صدر آصف زرداری کا لبنان کی خود مختاری علاقائی سالمیت کے لیے مستقل حمایت کا اعادہ، وزیر اعظم شہباز شریف نے سیز فائر امریکی صدر کی کوششوں کا نتیجہ قرار دیا، کہا امید ہے پائیدار امن کی راہ ہموار ہوگی، پاکستان استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ چین کا بھی لبنان میں جنگ بندی کا خیر مقدم، فریقین سے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی اپیل۔ آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان، ایران کا پاکستانی قیادت پر اعتماد کا اظہار، وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا سیاسی اور عسکری قیادت کو خراج تحسین، اپنے پیغام میں کہا وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی قیادت میں تاریخی سفارتی کامیابی ملی، پاکستان کی انتھک کوششوں سے لبنان میں جنگ بندی کی راہ ہموار ہوئی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی کا رجحان، امریکی کروڈ آئل 11% کم ہو کر $83 فی بیرل پر آ گیا، برطانوی $90 فی بیرل پر ٹریڈ۔ حکومت کا عوام کو ریلیف، ڈیزل ₹32.12 سستا، ₹353.42 فی لیٹر ہو گیا، پیٹرول کے دام برقرار، مٹی کے تیل کی قیمت میں ₹21.34 فی لیٹر کمی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، 6 فلیگ شپ ہیلتھ پروجیکٹس کی نمایاں کامیابیوں کا جائزہ، مختصر وقت میں 2 کروڑ 10 لاکھ مریضوں کو فیلڈ اسپتال اور کلینک آن ویل سے علاج کی سہولت فراہم کی گئی، صوبے میں پہلی بار 1217 مراکز صحت کی ری ویمپنگ مکمل کی گئی۔ اجلاس میں بریفنگ، مریم نواز کی سیکریٹری ہیلتھ اینڈ پاپولیشن اور ان کی ٹیم کو شاباش۔ اور کراچی میں میٹرک امتحانات کے دوران بد نظمی، 10ویں جماعت کا فزکس کا پرچہ وقت سے پہلے واٹس ایپ گروپ پر وائرل، شدید گرمی میں بدترین لوڈ شیڈنگ بھی امتحان بن گئی، کئی مراکز میں طلبہ بجلی سے محروم۔